अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि मैं एक उर्दू मीडियम से पढ़ा स्टूडेंट लंदन की बेस्ट यूनिवर्सिटी में कैसे पहुंचा, और वहाँ से मैं दुनिया के 9 मुल्कों में मैं कैसे गया, और मेरा अमेरिका का वीज़ा कैसे लगा, और मैंने ये सब चीज़ें अचीव करने के लिए मैंने ज़िंदगी में क्या किया। तो बेसिकली बात ये है कि अगर आपको कहीं जाने का प्लान है, पाकिस्तान से बाहर निकलने का प्रोग्राम है पढ़ने के लिए, काम करने के लिए, तो सबसे पहली जो इसके लिए जो है ना आपको क्या करना है, सबसे पहली शर्त क्या है इसकी। शर्त नंबर 1 ये है कि आपने जो कुछ हासिल करना है उसको एक कागज़ के ऊपर लिखें। लिखने के बाद उसको बार बार आप देखते रहें कि आपको करना क्या है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि जैसे कि मैं लंदन में था, तो वहाँ पर मुझे कोई 6 महीने में 10,000 पाउंड्स कमाने थे। एक प्रोजेक्ट था मेरा, हालांकि मैं वहाँ पर स्टूडेंट था, लेकिन मुझे 10,000 पाउंड मुझे कमाने थे 6 महीने में। तो मैंने क्या किया था, मैंने अपने सामने जो सॉफ्टवेयर और बोर्ड था मेरे कमरे के अंदर, वहाँ पर मैंने बड़ा बड़ा करके एक कागज़ के ऊपर मैंने लिखा था 10,000 पाउंड्स। तो मैं उसको रोज़ मेरे सामने होता था मेरा टारगेट कि मुझे अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के साथ साथ मुझे 10,000 पाउंड भी मैंने कमाने। तो जैसे ही मेरी नज़र उसके ऊपर पड़ती थी तो मेरे जहन में मुख्तलिफ़ किस्म के आइडियाज़ आते थे, और मैं उनके पीछे जाता था, आइडियाज़ के पीछे, कि मैं इस तरीक़े से 10,000 पाउंड्स कमाऊँगा। तो चलिए वापस आते हैं कि आप अगर लंदन जाना चाहते हैं या अमेरिका जाना चाहते हैं तो आप कैसे जा सकते हैं, तो आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है और इतना आसान भी नहीं है। कुछ लोग ये समझते हैं कि यार ये हमारे बस की बात नहीं है, हम नहीं जा सकते हैं, लेकिन कुछ लोग फिर ओवरवेल्म्ड होते हैं कि यार कोई मसला नहीं है, हम जाएंगे, तो वो थोड़ा सा जो है ना ओवर कॉन्फिडेंट होकर फिर वो नहीं जा पाते हैं। तो इसमें आपका एक कॉन्फिडेंस का लेवल और एक आपका एक कमिटमेंट जो है ना वो बहुत ज़रूरी होता है। तो कमिटमेंट की बात करते हैं कि अगर आप कमिटेड है कुछ किसी काम के साथ तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। मसलन देखें, मैंने उर्दू मीडियम से पढ़ा मैट्रिक तक, इंटरमीडिएट तक, और पाकिस्तान के अंदर तो यूनिवर्सिटी के अंदर भी आपको उर्दू में पढ़ाया जाता है, पेपर्स उर्दू में देते हैं, लेकिन फिर भी जाके आपको आइल्स पास करना, दैट इज़ समथिंग वेरी डिफ़िकल्ट फॉर अ स्टूडेंट हु स्टडीड थ्रू आउट हिज लाइफ इन उर्दू मीडियम। लेकिन अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो फिर आप वो कर सकते हैं, आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है। अभी आपको मैं बता देता हूँ कि मैंने क्या किया लंदन जाने के लिए। मैंने ऐसा किया, मैंने मास्टर्स कंप्लीट किया जब कराची यूनिवर्सिटी से, तो फ़ौरन ही मैंने लंदन के एक स्कॉलरशिप के लिए मैंने अप्लाई किया। उसकी एप्लीकेशन बहुत सिंपल थी, उसमें आइल्स की भी ज़रूरत नहीं थी, आपको एक पर्सनल स्टेटमेंट लिखना पड़ता था, उसके बेसिस पर और एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको लंदन वो बुलाते थे। तो मेरे अंदर इतनी भी उस वक्त नॉलेज नहीं थी कि मैं पर्सनल स्टेटमेंट लिखकर मैं किसी को दिखा देता और उसको थोड़ा इम्प्रूव करता, उसके अंदर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को मैं ठीक करता। ये कोई चीज़ मैंने नहीं की, बल्कि मैंने एक फ़र्स्ट ड्राफ्ट लिखा अपना पर्सनल स्टेटमेंट उल्टा सीधा, और उसको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ लगाकर मैंने भेज दिया, और मैं उसमें सेलेक्ट नहीं हुआ, रिजेक्ट हो गया। जब मैं फ़र्स्ट टाइम रिजेक्ट हुआ तो मेरा एक दोस्त था, वो उसी साल ही लंदन पहुंचा। उसके पीछे मैं रब्ता करता रहा, मैंने उसको ईमेल किया कि यार अपना पर्सनल स्टेटमेंट भी मुझे भेज दो और मुझे बताओ कि क्या है।
جیسے سب سے غلط بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی سے پرسنل اسٹیٹمنٹ مانگیں. آپ کا پرسنل اسٹیٹمنٹ آپ کا پرسنل ہوتا ہے اور اس کا پرسنل اسٹیٹمنٹ اس کا پرسنل ہوتا ہے. آپ کو کسی سے پرسنل اسٹیٹمنٹ نہیں مانگنا چاہیے. بہرحال انہوں نے اپنا پرسنل اسٹیٹمنٹ بھی دیا مجھے، اور اس طریقے سے میں نے اس کو بھی دیکھا، اور اس نے مجھے یہ بات بتائی کہ ہم جتنا مشکل سمجھتے ہیں اس کو اتنا مشکل نہیں ہے. تو اس کی اس بات نے مجھے جو ہے نا میرے دل کے اندر ایک چنگاری پیدا کی دوبارہ سے کہ یار میں کر سکتا ہوں یہ. یہ 2004 کی بات ہے، 2004. 2004 سے میں اس کے پیچھے لگا رہا، لیکن پھر جا کے کہیں 2007 میں مجھے ایک ایسی جاب ملی ایک دفتر میں کہ وہاں پر انٹرنیٹ اویلیبل تھا. تب سے میں نے جو ہے کوشش کرنا شروع کی. میں نے فل برائٹ جو یونائٹڈ اسٹیٹس کا اسکالرشپ ہے USEFP، اس کے ساتھ میں رجسٹر ہوا. ایک ایڈوائزر میں نے وہاں پر لیا اور ایڈوائزر سے میں ایڈوائس لیتا رہا. اس نے ایک بہت مزے کی بات مجھے ایک بھیج دی ایک ای میل کے اندر کی اگر آپ کو ایک اسکالرشپ کو پلان کرنا ہے باہر جانے کے لیے تو ایٹ لیسٹ آپ کو 18 منتھس پہلے پلاننگ شروع کرنی چاہیے. 18 مہینے پہلے، یعنی کہ 1.5 سال. بیسیکلی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ابھی اسکالرشپ کے لیے شروع کریں اور 3 مہینے میں یا 6 مہینے میں ہم لنڈن پہنچیں. دیکھیں ایسا نہیں ہوتا ہے. کوئی اچھی چیز اچیو کرنے کے لیے آپ کو اس کو ٹائم دینا پڑتا ہے، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اس کے جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کو پوری کرنی پڑتی ہے، تب جا کے آپ کو وہ چیز حاصل ہوتی ہے. تو بیسیکلی میں نے 2007 سے تقریباً 2007-8 سے میں نے یہ کوشش شروع کی، ادھر ادھر دیکھنا فل برائٹ کے لیے. انگلش پڑھنا میں نے سٹارٹ کیا. میں نے آئلٹس کی بکس منگوا لیں. اچھا جی، GRE کی بھی بک میں نے خرید لی. یہ سب چیزیں میں پڑھتا رہا، لیکن میں نے کانشیسلی اور سسٹمیٹکلی نہیں پڑھا ان چیزوں کو، جس کی وجہ سے مجھے لنڈن پہنچنے میں 5 سال لگے. 2007 میں نے شروع کیا اور میں 2012 میں پہنچا لنڈن. تو بیسیکلی بات یہ ہے کہ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں کچھ اس طرح کا تو آپ کو کمٹمنٹ شو کرنی پڑے گی. منیمم 18 منتھس ہے، منیمم 18 منتھس. لک ایٹ مائی اچیومنٹ کہ میں 5 سال میں لنڈن پہنچا. اس کی وجہ یہ تھی کہ میری پلاننگ اچھی نہیں تھی. میں بس کبھی تھوڑا سا تیاری کرتا تھا، کبھی تھوڑا تیاری چھوڑ دیتا تھا. اگر آپ کمٹمنٹ کے ساتھ تیاری کرنا شروع کریں آئلٹس کی، آئلٹس از بیسک ریکوائرمنٹ. اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ 6 مہینے اگر منڈ کے پڑھتے ہیں، اس کو دبا کے پڑھنے سے زیادہ جو ہے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ کسی انسٹیٹیوٹ کے ساتھ یا آپ کسی ایسے بندے کے ساتھ جو آپ کو آئلٹس کی پریپریشن کروائے. آپ انڈیویجول 1 to 1 بھی کر سکتے ہیں. آج کل لوگ آپ کو آن لائن دے سکتے ہیں. ہمارے کچھ دوست ہیں، آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ تیاری کریں گے آئلٹس، آپ یہ سمجھ لیں کہ گیٹ وے ہے، گیٹ وے باہر جانے کے لیے، یورپین کنٹریز میں پڑھنے کے لیے. گیٹ وے آئلٹس کا آپ کا اچھا سکور 6.5 سے اوپر. تو میں نے پھر مجھے کراچی جانا پڑا بیچ میں. پھر میں جا کے وہاں پہ ایک انسٹیٹیوٹ میں ایڈمیشن لیا اور وہاں پر ایک ٹیچر کے ساتھ میں نے 1.5 مہینے تک آئلٹس کی تیاری کی. آئلٹس دینے سے پہلے خود کافی سارا پڑھا تھا. پھر 1.5 مہینے تک میں جاتا رہا ویک میں 4-5 دفعہ اپنے آفس کے بعد. اور بائی دا اینڈ آف دا ڈے اس نے ٹیسٹ لی. اس نے کہا کہ آپ کا 6 سے اوپر سکور آ جائے گا. تو اللہ کا شکر ہے میرا 6.5 سکور آیا، اور میں اس طریقے سے اس آئلٹس کی وجہ سے پھر میں لنڈن پہنچا. اس کے علاوہ اگلے ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو آپ کے لیٹرز، ٹھیک ہے، اکیڈمک لیٹرز کہتے ہیں یا ریفرنس لیٹرز کہتے ہیں، وہ کیسے لکھتے ہیں، کیسے لکھوائے جاتے ہیں وہ، اور پرسنل اسٹیٹمنٹ کیسے لکھتے ہیں اس کے اوپر، اور دوسری ریکوائرمنٹس فارم کیسے فل کرنا ہے، ان تمام چیزوں کے اوپر میں آپ کو بتاؤں گا. تھینک یو ویری مچ مجھے سننے کے لیے.